अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। हक़ाइक़ टीवी ऑफिशियल में आज हमारे मेहमान जनाब शहजादा आलमगीर साहब, जाना पहचाना नाम, जानी पहचानी शक्ल, लेकिन जब भी तशरीफ़ लाते हैं हमें कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ ना कुछ आप कह लें अकल का सरमाया ही देखे जाते हैं। आज भी इन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात कही। इन्होंने एक मुल्क के साबिक़ फ़ौजी का जिक्र किया। वो मैं चाहूँगा कि आप इन्हीं की ज़ुबानी सुने और फिर ये देखें कि क्या कोरोना हमारे लिए कुदरत की एक वार्निंग है कि हम उसकी नेमतों को झुठलाते रहे, और क्या ये हमारे मुस्तकबिल की तैयारी के लिए ये हमें तैयार करके जा रहा है। ये हम शहजाद साहब से ही सुनेंगे। जी शहजाद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। और तुम किन किन नेमतों को झुठलाओगे। हमने हमेशा कुफ़रान नेमत किया, नेमतों को झुठलाते रहे, और अल्लाह ताला उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम और अपने दीन से हम लाताल्लुक़ हो गए, दूर नहीं गए, लाताल्लुक़ हो गए। तो फिर जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से ये कोरोना जो है ये एक वार्निंग समझ लें और इसको एक आजमाइश समझ लें। कोई भी नाम आप दे लें, तो इस आजमाइश के बाद जो है दुनिया का नक्शा जो है वो तो तब्दील होने जा रहा है, लेकिन क्या उसके साथ साथ हम जिन बातों से, जिन हमारी हरकत से, और जिन जो पूरी इंसानियत की बात करता हूँ उसमें पूरा आलम शामिल है, कि अब देखें कि जब वहाँ पे यूरोप में ये कोरोना जब आया नहीं था, अभी चाइना में भी नहीं आया था की बात जी, मैं वो भी सुना रहा हूँ कि जब नहीं आया था तो उस वक्त वहाँ पे उनकी पार्लिमान ने, उनके ईवान बाला ने एक बिल पास किया कि लड़का लड़के के साथ, मर्द मर्द के साथ और औरत औरत के साथ शादी कर सकती है, और ये बिल पास कर दिया गया। ये अल्लाह ताला के उन कामों में दखल अंदाज़ी और मईशत के कामों में दखल अंदाज़ी जो की गई, और फिर पाकिस्तान में उसी का तसलसल जो है वो मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी की सूरत में भी आपने देखा। यहाँ मैं ये देखता हूँ कि इंसान इस कदर गाफिल और इस कदर दूर हो गया, और इस कोरोना के बाद जो है क्या वो वापसी होगी, क्या हम उसकी नेमतों का शुक्र बजा लाएंगे। यहाँ पे मैं एक बटालवी साहब को सुना रहा था तो उन्होंने कहा कि अपने आप ज़ुबान से सुनाएं कि स्पेन में एक फ़ौजी जो 95 साल उम्र थी उसकी, उसने कोरोना से जो है वो सेहतयाब हुआ, और वेंटिलेटर जो है उसको तकरीबन 6 दिन के लिए लगाया गया हॉस्पिटल में। जब उसको डिस्चार्ज कर रहे थे और उसको रुखसत करने लगे तो उन्होंने उसको वेंटिलेटर का बिल जो है वो पाकिस्तानी हिसाब से लाखों रुपए में बनता है, उसको जब थमाया तो वो बिल देख के रोने लग पड़ा, और ज़ारों कतार रोना शुरू कर दिया उसने। जब वो ज़रा थोड़ा सा उसने सांस बहाल हुआ तो उन्होंने पूछा कि क्या आप ये बिल पे नहीं कर सकते जो आप रो रहे हैं, तो हम ये आपको माफ़ कर देते हैं। तो उसने कहा कि नहीं, मैं बिल अदा करने की इस्तात रखता हूँ और ये मैं बिल अदा करूँगा, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि मेरे अल्लाह ने, खुदावंद ने मुझे 95 साल तक मुफ्त ऑक्सीजन दी, और 95 साल तक उसने मुझसे कभी मुझे बिल नहीं भेजा, कभी उसने मुझसे जो है वो इसके पैसे या एवज़ाना तलब नहीं किया। तो आज मैं 6 दिन एक इंसानों ने मुझे ऑक्सीजन दी है, तो वो उसका लाखों में बिल मांग रहे हैं। तो अगर मैं हिसाब करूं तो वो पूरा, मैं अगर अपना मुल्क भी यहाँ पे बेच दूं और पूरा मुल्क भी बिक जाए तो वो हम एक शख्स जो है वो उसकी नेमत की अदायगी नहीं कर सकता। सुबह मैं बटालवी साहब को ये भी बता रहा था कि मैं देख रहा था कि एक मेरे वॉशरूम के स्लैब के ऊपर एक इंतहाई मामूली सा ज़र्रा, जिसको आप एक नुक्ता भी नहीं कह सकते, एक ज़र्रा जो है वो चलता हुआ कभी इस तरफ जा रहा है, कभी उस तरफ जा रहा है। तो मुझे अल्लाह ताला की उस कुदरत पे, अल्लाह ताला के उन एहसानात पे कि इसके अंदर भी एक सिस्टम है, इसके अंदर भी एक डाइजेस्ट करने का सिस्टम है, सांस लेने का सिस्टम है, चलने का है, फिर वो आगे दीवार के साथ जाता है तो फिर वापस आता है, एक सेंस है उसके अंदर। तो मेरा मालिक, मेरा कादिर मुतलक इतना बड़ा है, और हम एक सजदा भी जो है वो अदा करने से कासर रहे। क्या अब इस कोरोना के बाद
کیا ہمارا جو ہے انسانوں کا جو وہ سارا جو ایک معاملہ چل رہا تھا اور جو غفلت تھی اللہ تعالیٰ کے ساتھ، کیا ہم اس میں واپس آ پائیں گے؟ اور انشاءاللہ میں نے ایسے دوستوں کو بھی دیکھا ہے جنہوں نے آج تک نماز کا ایک سجدہ بھی نہیں دیا تھا، وہ بھی اب 5 وقت نماز پڑھنا شروع ہو گئے ہیں، وہ بھی سر بسجود ہو گئے ہیں. اور یہی ایک واحد حل ہے. اور یہ جو گورنمنٹ کا سلوگن ہے، بٹالوی صاحب مجھ سے ناراض ہو کے کہنے لگے تو میں نے کہا سر میں بھی اسی پہ سوچ رہا ہوں، کرونا سے ڈرنا نہیں، کرونا سے لڑنا ہے. بھئی لڑنا کیا، ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش آئی ہوئی ہے، نہ تمہیں پتہ ہے یہ کیا ہے، یہ جرثومہ کیا ہے، اس کا علاج کیا ہے، اس کا جو ہے وہ بیماری کا جو ہے کسی کے انسان کو لگ جانا جو ہے وہ کیا کاز بنتا ہے اس کا. تو کیا اس آزمائش جو اللہ تعالیٰ نے آپ پہ بھیجی ہے، بجائے آپ توبہ طائب کرنے کے، اجتماعی توبہ جو آج آپ نے کہا کہ جمعے کی نماز میں اجتماعی توبہ کی جائے گی، تو آپ اس سے لڑنا کا لفظ جو ہے یہ انتہائی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک جو ہے وہ حد کفر نازل اس پہ بھی لگتی ہے کہ لڑنا کیا، اللہ کے خلاف آپ لڑ رہے ہیں، اللہ کے ساتھ آپ لڑائی کرنا چاہ رہے ہیں، آپ پہ ایک آزمائش آئی ہے، اس سے آپ معافی مانگیں، من حیث القوم معافی مانگیں. اور یہ جو چور ڈاکو اچکے ہیں، ان کو جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے، یہ آئی پی پیز والے، یہ گزشتہ حکمران جو ہیں ہمارے، یہ تمام چینی آٹا سکینڈل والے، ان کو تو یہ چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک موقع فراہم کیا ہے، موقع فراہم کیا ہے کہ امانتیں لوٹا دو اور اللہ سے معافی مانگ لو، سر بسجود ہو جاؤ. لیکن اب بھی جو ہے یہ لوگ اگر نہیں سمجھ پائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کا قہر اور عذاب جو ہے وہ نازل ہونے سے نہیں رہے گا. اور پھر جب گندم جو پستی ہے تو پھر گھن بھی ساتھ ہی پس جاتے ہیں. تو آپ جو ہے یہ ایک موقع ہے اجتماعی معافی کا، اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ پاک پروردگار محفوظ رکھے. آج سے 1-1.5 مہینہ، یہ فروری کے مہینے کی بات ہے کہ میں نے اسی احسان بٹالوی حقائق کے پروگرام میں نے یہ کہا تھا کہ اس وقت فروری میں، اس وقت غالباً میرا خیال ہے آخری تاریخ تھی یا اس سے مارچ کی پہلی تاریخ تھی، کہ 20 سے 25 ہزار لوگ جو ہے وہ جرثومہ لے کے گھوم رہے ہیں. اور ایک شخص اگر 3 کو ٹرانسفر کرتا ہے، 3 9 کو 9 27 کو، اور اس کو ضرب دیتے جائیں، تو یہ پاکستان میں اور ویسے بھی جو دنیا میں پوری ریشو آئی ہے وہ آپ کی ٹوٹل آبادی کی 10% بنی ہے تمام ممالک میں. 10% کے حساب سے ہمارے افیکٹ جو لوگ ہوئے ہیں وہ ہیں تقریباً 2,20,00,000 لوگ. لیکن چونکہ ہمارے پاس سہولت موجود نہیں ہے، ہمارے پاس کٹس موجود نہیں ہیں، ابھی تک ہم نے 1,00,000 لوگوں کو جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ ٹیسٹ کیا ہے، تو اس میں سے 9,000 کے قریب، وہی 10% کے قریب. صاحب آپ کی وہ بات میں پھر ناظرین کے سامنے وہی رکھنا چاہوں گا کہ ناظرین، وقت ہے، اللہ نے مہلت دی ہے کہ ہم اسے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اس کے سامنے سر بسجود ہو کے رو رو کے اسے اپنی قوم کی، اپنے ملک کی، اپنی ذات کی، اپنے خاندان کی، عزیز و اقارب کی سلامتی کی دعا کریں اور اسے ایک پھر منت کریں کہ یا اللہ ہمیں اپنے عذاب اور قہر سے ہمیشہ محفوظ رکھنا. بہت شکریہ ناظرین، بہت شکریہ شہزادہ عالمگیر صاحب آپ کا بھی. تھینک یو ویری مچ بٹالوی صاحب. اللہ حافظ. اپنے پسندیدہ موضوع پر شوز دیکھنے کے لیے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل بٹن پہ کلک کیجیے گا.